दोस्तों, हिटलर ने लाखों यहूदियों का इंतहाई बेरहमाना कत्लेआम किया था। हिटलर चाहता था कि यहूदी सफ़े हस्ती से मिट जाए, लेकिन उसकी वजह क्या थी? क्यों हिटलर यहूदियों से इतनी नफरत क्या करता था? हिस्ट्री वाइज की वीडियोस में एक बार फिर से खुश आमदीद। जिन दोस्तों ने अभी तक हिस्ट्री वाइज को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि हिस्ट्री वाइज को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद घंटी के निशान को भी दबा दें। दोस्तों, एडोल्फ हिटलर 20 अप्रैल 1889 में ऑस्ट्रिया के शुमाली कस्बे ब्रोनो इमेन में पैदा हुआ। उसका वालिद एलोई हिटलर एक टैक्स कलेक्टर था। मौजूदा तस्वर के बरअक्स उसके अबाव अजदाद यहूदी नहीं थे, बल्कि वो ईसाई थे। 1908 में हिटलर वियना में आकर आबाद हो गया। वर्षे में मिली खतीर दौलत लौटाने के बाद अगली ही बरस वो बिगर अफराद की पनागाह में एक किराया शख्स की तरह जिंदगी गुजारने लगे। हिटलर मई 1913 तक वियना में ही रहा। उसके बाद हिटलर ने मई में जर्मनी के शहर म्यूनिख में सुकूनत इख्तियार कर ली। उसके अगले बरस हिटलर पहली आलमी जंग में लड़ने की खातिर जर्मन फौज में भर्ती हो गया। दोस्तों, 1918 में हिटलर बेल्जियम में पेरिस के नजदीक मिस्टर गेस के एक हमले में जज़वी तौर पर बिनाई से महरूम हो गया था। एक फौजी अस्पताल में जेर इलाज रहने के दौरान आर्जी जंगबंदी की खबर हिटलर तक पहुंच गई। पहली आलमी जंग के हिटलर और जर्मनों पर गहरे असरात हुए। तनाज़े और तकसीम पर मबनी असरात आने वाली कई दहाइयों तक बरकरार रहे, जिनके नतीजे में दूसरी आलमी जंग और इसकी अड़ में किए जाने वाले कत्लेआम के हालात पैदा हुए। 12 सितंबर 1919 दोस्तों, हिटलर जर्मन वर्कर पार्टी DAP के इब्तिदाई इजलास में शिरकत करता है। ये वही पार्टी थी जो बाद में हिटलर की क़यादत में नाजी पार्टी की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। 9 नवंबर 1923 एडोल्फ हिटलर और नाजी पार्टी की सरकर्दगी में एक इत्तेहादी ग्रुप बवेरिया की हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश करता है और कौमी इनकलाब का आगाज करता है। ये नाम नेहाद बेर हालपश नाकाम हो जाता है। हिटलर और दीगर अफराद को गद्दारी के इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया जाता है। 1923 था 1925 हिटलर को गद्दारी के जुर्म में 5 साल कैद की सजा हो जाती है। अलबत्ता वो सिर्फ 1 साल कैद में गुजारता है। कैद के दौरान वो अपनी किताब mein Kampf यानी मेरी जिद्दोजहद लिखता है। ये मशहूर किताब नाजीइज्म के अहम हिस्सों और उसके नस्ली नजरियात को फरोग देने में अहम किरदार अदा करती है। इस किताब की 2 इशायतें 1925 और 1926 में हुई और हिटलर के इक़्तिदार के पहले साल 1933 में इसकी 10 लाख कापियां फरोख्त हुई। 1925 दोस्तों, 1925 में हिटलर SS यानी मुहाफिज दस्ते की तश्कील करता है। नाजी इक़्तिदार के दौरान SS न सिर्फ पुलिस फोर्स और हिरासती कैंपों के निजाम का निगरान था, बल्कि सिक्योरिटी, रंगो नस्ल की शनाख्त, आबादकारी, आबादी से मुताल्लिक पॉलिसी और इंटेलिजेंस की निगरानी भी उसके जिम्मे थी। 10 अप्रैल 1932 हिटलर जर्मनी की सदारत के मनसब के लिए बुजुर्ग उम्मीदवार जनरल पॉल वन हिंडनबर्ग से शिकस्त खा जाता है। जनवरी 1933 नाजी पार्टी इक़्तिदार में आ जाती है और एडोल्फ हिटलर चांसलर मुकर्रर हो जाता है। 23 मार्च 1933 दोस्तों, 23 मार्च 1933 को तखरीब पसंदों की तरफ से जर्मन पार्लियामेंट की इमारत राइक्सटैग की तजदीद के बाद जर्मन पार्लियामेंट ने कौम की तबाही और राइश के कानून की तौसीक कर दी, जिसे उर्फ़े आम में इनेबलिंग एक्ट कहा जाता है। ये कानून चांसलर की हैसियत से हिटलर को इख्तियार देता है कि वो किसी भी कानून को पार्लियामेंट की मंजूरी हासिल करने के बगैर शुरू करके नाफिज कर सकता है। इस एक्ट के जरिए जर्मनी में हकीकी तौर पर हिटलर की आमरीत कायम हो गई। 30 जून तो 2 जुलाई 1934 हिटलर के हुक्म पर नाजी लीडर एसए की क़यादत का खात्मा कर देते हैं और दीगर सियासी मुखालिफिन को कत्ल कर देते हैं। इस इक़दाम के जरिए नाजी हुकूमत और जर्मन फौज के दरमियान एक मुआहिदा तय होता है, जिसके जरिए नाजी ताकत मुस्तकम हो जाती है और हिटलर को जर्मन का रहनुमा करार दिया जाता है। यूं हिटलर को मुकम्मल इख्तियार और ताकत हासिल हो जाती है। दोस्तों, हिटलर बर्लिन ओलंपिक्स 1936 का इफ्तिताह करता है। यूं जर्मनी को दोनों यानी मौसम सरमा और मौसम गर्मा के ओलंपिक खेलों की मेजबानी का नादिर मौका मैसर आता है। नाजी जर्मनी 1936 के ओलंपिक खेलों को प्रोपेगेंडे के मकासद के लिए इस्तेमाल शुरू करता है। नाजी हुकूमत की तरफ से यहूदियों और रोमा अफराद के कत्लेआम और जर्मनी में बढ़ती हुई फौजी कुव्वत को छुपाते हुए एक नए मजबूत और मुत्तहिद जर्मनी के तस्वुर को फरोग देते हैं। हिटलर 29 और 30 सितंबर 1938 को जर्मन के शहर म्यूनिख में एक कॉन्फ्रेंस के दौरान बरतानिया, फ्रांस और इटली के रहनुमाओं से मुलाकात करता है, जिसमें ये ममालिक जर्मनी की तरफ से अमन
جرمن کی ضمانت پر سوڈیٹن لینڈ پر جرمن قبضے پر رضامندی ظاہر کر دیتے ہیں۔ اس کے 6 ماہ بعد ہٹلر چیکوسلاویا ریاست پر چڑھائی کر دیتا ہے۔ 12 مارچ 1938 جرمن فوجیں آسٹریا کی طرف مارچ کرتی ہے۔ جرمن فوجیں دوپہر کے وقت آسٹریا جرمن سرحد پر واقع ہٹلر کے آبائی شہر برونو آن دا ان پار کر لیتی ہے۔ دوسرے روز آسٹریا کے جرمن سلطنت میں ادغام کا اعلان کر دیا جاتا ہے۔ 15 مارچ کو ہٹلر آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں داخل ہوتا ہے، جہاں 10 لاکھ افراد اس کا استقبال کرتے ہیں۔ 23 جنوری 1939 میں جرمن پارلیمان میں ایک تقریر کے دوران ہٹلر کہتا ہے کہ ایک اور جنگ یورپ سے یہودیوں کا خاتمہ کر دے گی۔ دوستو اس کے بعد 1 ستمبر 1939 کو نازی جرمنی پولینڈ پر حملہ کرتا ہے اور یوں دوسری عالمی جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے۔ جنوری 1940 ایڈولف ہٹلر رحم دلانہ موت کے پروگرام پر خفیہ طور پر دستخط کرتا ہے۔ اس پروگرام کے مطابق جرمنی اور اس کے زیر تسلط ملکوں میں رہنے والے اور جسمانی معذوری کے مریضوں کو موت دی جاتی تھی۔ یہ واحد واقعہ ہے جس میں ہٹلر نے قتل عام کے اجازت نامے پر دستخط کیے۔ 1941 میں ایڈولف ہٹلر، ہائنرش ہیملر، رائن ہارڈ ہیڈرچ اور دیگر کلیدی جرمن حکام یورپ کے یہودیوں کی نسل کشی کا فیصلہ کرتے ہیں۔ 22 جون 1941 کو جرمن فوج آپریشن بار بیروسا کے تحت سوویت یونین پر حملہ کرتی ہے۔ یورپ میں اپنی فتوحات کے برعکس ہٹلر اور دیگر نازی لیڈر سوویت یونین کے خلاف جنگ کو نسلی اور نظریاتی سطح پر دیکھتے تھے۔ 11 دسمبر 1941 اس دن پرل ہاربر پر جاپانی حملے کے نتیجے میں نازی جرمنی اور اس کا حلیف ملک اٹلی امریکہ کے خلاف اعلان جنگ کر دیتے ہیں، باوجود اس کے کہ امریکہ نے جنگ کا اعلان صرف سلطنت جاپان کے خلاف کیا تھا۔ اس کے 1 سال کے اندر امریکہ کی زمینی فوج کے دستے شمالی افریقہ میں جرمن فوجوں کے خلاف لڑے۔ دوستو 9 جون 1942 کو ہٹلر ایس ایس کے سیکنڈ این کمانڈر رائن ہارڈ ہیڈرچ کی موت کے بعد چیک آبادی کے خلاف تدبیری کارروائیوں کا حکم دیتا ہے۔ لیڈرچ اور لیزاکی قصبے مکمل طور پر تباہ کر دیے جاتے ہیں اور ان کے شہریوں کا یا تو قتل عام کیا جاتا ہے یا پھر انہیں جلا وطن کر دیا جاتا ہے۔ 20 جولائی 1944 کو ہٹلر فوجی اور سول اہلکاروں کی طرف سے قتل کی کوشش میں بچ جاتا ہے۔ اس کوشش کی ناکامی اور متوقع طور پر حکومت کا تختہ الٹنے کے منصوبے کی وجہ سے 7000 کے لگ بھگ افراد گرفتار کر لیے جاتے ہیں اور 5000 کو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے۔ آخرکار 30 اپریل 1945 کو ہٹلر پیش قدمی کرنے والے سوویت فوجوں کی طرف سے گرفتار ہونے کی بجائے برلن کے ایک بنکر میں خودکشی کر لیتا ہے۔ دوستو سب سے درست بات یہ ہے کہ ہٹلر جرمن قوم کو دنیا کی بہترین قوم سمجھتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ صرف جرمن قوم کو اس دنیا پر حکمرانی کا حق حاصل ہے اور بہتر انسانی ماحول کے لیے ضروری ہے کہ غلام اور نیچ قومیں ختم کر دی جائے۔ یہ انسان کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ یہودی چونکہ ایک عرصے سے غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اس لیے وہ انہیں گھٹیا قوم سمجھتا تھا، اس لیے وہ دنیا کو یہودیوں سے پاک کر دینا چاہتا تھا۔ مزید یہ کہ پہلی جنگ عظیم میں یہودیوں نے درپردہ جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا تھا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا، اس لیے وہ ان کو قابل گردن زدنی سمجھتا تھا۔ دراصل پورا عیسائی یورپ ہی یہودیوں سے سخت متنفر تھا۔ ان کی حیثیت ہمیشہ سے ایک مغصوب قوم کی رہی تھی۔ یہودیوں سے نفرت میں کمی اس وقت آئی جب کلیسا کا یورپی سوسائٹی پر اثر و رسوخ ختم ہوا، لیکن ہٹلر پر اس کا اثر کم تھا اور وہ ان کی امارات اور سوچ پر بھی سخت نہ لاتے کہ وہ اپنے آپ کو خدا کے چہیتے اور منتخب قوم سمجھتے ہیں۔ امید ہے ہسٹری وائز کی آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو ہسٹری وائز کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ کریں۔